बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं शब 9 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन और मैं हूं उरूज फातिमा। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइन। तेईस मार्च तजदीद अहद का दिन मुल्क भर में यौम पाकिस्तान मिली जोशो जज्बे से मनाया गया। अदम इस्तेहकाम पैदा करने वाली क़ुव्वतों को बाहमी इत्तेहाद से नाकाम बनाने का अज़्म। शक्करपड़ियाँ परेड ग्राउंड में मुसल्लह अफवाज की शानदार परेड। सदर आसिफ अली जरदारी ने परेड का मुआयना किया। सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान मेहमान खुसूसी थे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, वफाकी काबीना के अरकान और मुसल्लह अफवाज के सरबराहान की भी शिरकत। पाक फौज और पैरामिलिट्री फोर्सेज के चाको चौबंद दस्तों की मेहमानों को सलामी। वतन अजीज की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने वाले किसी गुरूह को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अहद करते हैं कि मुल्क की तरक्की और सलामती सबसे मुकद्दम रखेंगे। इंतखाबी अमल के बाद जमहूरी इत्तेहादी हुकूमत कायम हो चुकी है। सबकी जिम्मेदारी है कि मुल्क को दरपेश मसाइल से निकालने और माशी इस्तेहकाम के लिए यकसुई से काम करे। सदर आसिफ अली जरदारी का यौम पाकिस्तान परेड से खिताब। सदर आसिफ अली जरदारी का मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की पामारियों पर तशवीश का इजहार। आर्मी बरादरी से सूरत हाल का नोटिस लेने का मुतालबा। खित्ते में अदम इस्तेहकाम की बड़ी वजह भारतीय तौसी पसंदाना अज़ाइम हैं। कश्मीरी अवाम की हक़ खुद इरादियत की मुनसिफाना जिद्दोजहद की हिमायत जारी रखेंगे। गजा में जारी तशद्दुद और फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी पर गहरी तशवीश है। आर्मी बरादरी फौरी जंगबंदी के लिए किरदार अदा करे। सदर आसिफ अली जरदारी। सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान को निशान पाकिस्तान देने की पुरवकार तकरीब। सदर आसिफ अली जरदारी ने अवार्ड दिया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, काबीना अरकान, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और आला हुक्काम की शिरकत। सदर ममलकत का दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन को मज़ीद वुसअत देने के अज़्म का यादा। मुख्तलिफ शोबों में मुआवनत बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर। पाकिस्तान और सऊदी अरब का दो तरफा ताल्लुकात के फ़रोग़ पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान की मुलाकात। इलाकाई अमन व सलामती की सूरत हाल पर गुफ्तगू। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल में बेहतरी के लिए सऊदी अरब ने कलीदी किरदार अदा किया। भरपूर साथ देने पर मशकूर हैं। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरे पाकिस्तान के मुंतज़िर हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से सऊदी वज़ीर दिफा की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। सऊदी अरब और पाकिस्तान के मजबूत बरादराना ताल्लुकात हैं। दोनों मुल्क हमेशा एक दूसरे के खैर खा रहे हैं। शहजादा खालिद बिन सलमान की गुफ्तगू। यौम पाकिस्तान परेड में बतौर मेहमान खुसूसी मदु करने पर इजहार तशक्कुर। यौम पाकिस्तान परेड में जंगी सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा। जदीद हथियारों की नुमाइश। कमांडोज के दस्ते ने लहू गरमा दिया। चीन और आज़रबाईजान के दस्तों की भी शिरकत। पाक फजाइया का शानदार फ्लाई पास्ट।
یوم پاکستان کی مرکزی تقریب، ہر طرف ثقافتی رنگوں کی بہار، خوبصورت فلوٹس پر چاروں صوبوں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے رنگ نمایاں، دلکش ثقافت اور تہذیب و تمدن خوبصورت انداز میں پیش، بچوں کی جانب سے ملی نغمے پیش۔ باقی رہیں گے مٹ نہ سکیں گے لاکھ بھی چاہے کوئی، ضدی بڑے ہیں ہم جو کھڑے ہیں کھڑے ہی رہیں گے یوں ہی، کوئی سوچ نہ سکے تم وہ بن کے دکھلانا، پوچھے جناب کوئی تم پاکستان بتانا، پوچھے جناب مختلف شعبہ زندگی میں نمایاں خدمات انجام دینے والوں کی خدمات کا اعتراف، ایوان صدر میں تقسیم اعزازات کی تقریب، صدر آصف علی زرداری نے ایوارڈز دیے، وفاقی کابینہ کے ارکان، اعلیٰ سول اور عسکری حکام کی تقریب میں شرکت، چاروں صوبوں اور گلگت بلتستان میں اعلیٰ ترین سول اعزازات دینے کی تقریبات۔ یوم پاکستان کے سلسلے میں ملک بھر میں تقریبات، مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب، پاک فضائیہ کے چاقو چوبند دستے نے فرائض سنبھالے، مزار عقائد پر مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات کی حاضری، بابا قوم کو خراج عقیدت۔ معاشی سفارتکاری پر توجہ مرکوز ہے، ملک کی ترقی اور سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے تمام توانائیاں بروئے کار لائیں گے، جوہری توانائی کے محفوظ استعمال بارے اپنے تجربات دنیا کے ساتھ شیئر کرنے کو تیار ہیں، چین نے ہر مشکل میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے، بیرون ملک مقیم پاکستانی سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو کر ملک کے لیے کام کریں، وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی لندن میں نیوز کانفرنس۔ کشمیر بنے گا پاکستان، یوم پاکستان پر حریت کانفرنس کی مبارکباد، بھارتی تسلط سے آزادی تک جدوجہد جاری رکھنے کا عزم، مسئلہ کشمیر اجاگر کرنے پر حریت کانفرنس کی پاکستانی قیادت کی تعریف، کشمیری اور پاکستانی مضبوط رشتوں میں بندھے ہیں، دنیا کی کوئی طاقت انہیں جدا نہیں کر سکتی۔ غزہ پر اسرائیلی دہشت گردی جاری، صہیونی فوج کے رفح اور دیر البلاح میں مہاجر کیمپوں پر حملے، مزید 72 افراد شہید، 114 زخمی، سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس کا رفح کراسنگ پوائنٹ کا دورہ، انسانی امداد کی بلا روک ٹوک فراہمی کا مطالبہ۔ ماسکو میں کانسرٹ ہال پر حملہ، ہلاکتوں کی تعداد 115 ہو گئی، 100 سے زائد زخمی، ماسکو میں تقریبات پر پابندی عائد، وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار۔ اور آل راؤنڈر عماد وسیم کا بین الاقوامی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ واپس لینے کا اعلان، پی سی بی حکام سے ملاقات کے بعد T20 فارمیٹ میں قومی ٹیم کے لیے دستیابی ظاہر کر دی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیلات آپ ملاحظہ کر سکیں گے اس بریک کے بعد۔ ساتھ رہیے گا۔ FFC DAP سے بھرپور جھاڑ اور بہتر پیداوار سے ہو کاشتکار خوشحال، ہر فصل کو سونا بنائے۔ سن سکیے سن اس ماں کی کہانی، لال میرے کی جوانی، رب نے اپنے پاس بلایا، رب کے حکم پہ سر
गर्द जानी। मेरा बच्चा वापस नहीं आएगा। अल्लाह ताला ने मुझे बेटा अता किया था, ले लिया है, उसकी अमानत है। जो शहीद हैं इनको मुर्दा मत कहो, ये जिंदा है। इनको देखकर मुझे नहीं सबको जुर्रत मिली है, सबको हौसला मिला है। कुर्बानियां देने वाले कभी कम न होंगे, लेकिन दहशतगर्दों पर जमीन तंग कर दी जाएगी। वजीर आजम पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ और पाक फौज का अज़्म, दहशतगर्दी के नासूर का जड़ से खात्मा, दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों का मुकम्मल सफाया। अब उन्हें कहीं भी पनाह नहीं मिलेगी। सोना बोरान का बुवाई के वक्त इस्तेमाल, जिससे हो पैदावार शानदार। सोना की बेहतरीन खादें। सेहतमंद और तवाना फसल की बुनियाद रखें FFC MOP के साथ। सोना की बेहतरीन खादें। तेईस मार्च रोशन मुस्तकबिल की तरफ जिद्दोजहद की याद दहानी का दिन। मुल्क भर में यौम पाकिस्तान इस अज़्म की तजदीद के साथ मनाया गया कि वतन अज़ीज़ की तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम इख्तलाफात को पसे पुश्त डालते हुए अदम इस्तेहकाम पैदा करने वाले अनासिर को नाकाम बनाया जाएगा। दिन के आगाज पर वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई। मसाजिद में मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। दिन की मुनासबत से अंदरून और बैरून मुल्क खुसूसी तकरीबात, सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंसेस का इनेकाद किया गया, जिनमें तहरीक पाकिस्तान की जिद्दोजहद में हौसलों, उमंगों और हिम्मत और जुर्रत की लाजवाल दास्तान रकम करने वालों को खराज अकीदत पेश किया गया। यौम पाकिस्तान की मरकजी तकरीब शकरपरियां परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में मुसल्लह अफवाज की परेड थी, जिसके मेहमान खुसूसी सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान थे। सदर आसिफ अली जरदारी ने परेड का मुआयना किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ, वफाकी काबीना के अरकान, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और गैर मुल्की सिफारतकार भी इस तकरीब में शरीक हुए। पाक फौज और पैरामिलिट्री फोर्सेस के चाको चौबंद दस्तों ने सलामी दी। मुख्तलिफ शोबे ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में कराची में मज़ार क़ायद पर हाज़िरी दी और अलहदा वतन के हुसूल के लिए बेमिसाल जद्दोजहद की क़यादत पर बाबा क़ौम क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को खराज अक़ीदत पेश किया। लाहौर में मज़ार इक़बाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवक़ार तक़रीब हुई। पाक फ़िज़ाइया के खुसूसी दस्ते ने एज़ाज़ी गार्ड्स की जिम्मेदारियाँ संभाल लीं। यौम पाकिस्तान की परेड में मुसल्लह अफवाज के जवानों ने महारत का शानदार मुजाहिरा किया। चीन और आज़रबाईजान के फौजी दस्ते भी परेड में शामिल हुए। जंगी हथियारों की नुमाइश के साथ पाक फ़ज़ाइया के तैयारों ने फ्लाई पास्ट में हिस्सा लिया। रिपोर्ट कर रहे हैं राना शहजादुस्सलाम।
یوم پاکستان کے حوالے سے مرکزی تقریب شکر پڑیاں اسلام آباد پریڈ گراؤنڈ میں ہونے والی مسلح افواج کی شاندار پریڈ تھی۔ تقریب میں شرکت کے لیے بری فوج کے سربراہ جنرل سید آصف منیر، پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف، پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا پریڈ ایونیو پہنچے تو استقبالیہ کمیٹی نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی پریڈ ایونیو آمد پر تینوں مسلح افواج کے سربراہوں نے ان کا استقبال کیا۔ بریگیڈیئر عرفان احمد کی قیادت میں پریڈ مارچ کا آغاز ہوا۔ پریڈ میں بری فوج کی مختلف ریجیمنٹس کے دستوں سمیت اسپیشل سروسز گروپ، خیبر پختونخوا پولیس اور پہلی مرتبہ شرکت کرنے والا جی بی اسکاؤٹس کا دستہ سلامی کے چبودرے سے اپنے روایتی انداز میں سلامی دے کر گزرا۔ رواں سال پریڈ کی خاص بات آذربائیجان اور چین کے فوجی دستوں کی پریڈ میں شمولیت تھی۔ جب یہ دستے مارچ پاس کرتے ہوئے اسلامی کے چبوترے کے سامنے سے گزرے تو حاضرین نے کھڑے ہو کر ان کا استقبال کیا۔ یوم پاکستان کی پریڈ میں مسلح افواج کے مشینی دستوں اور ایس پی ڈی کے میزائل یونٹس جب پریڈ ایونیو سے گزرے تو حاضرین نے دل کھول کر داد دی۔ جدید ترین جنگی ساز و سامان نے نہ صرف دشمن پر ہیبت طاری کی بلکہ قوم کے اس عزم کو بھی تقویت دی کہ مادر وطن کے دفاع کے لیے مسلح افواج چوکس اور مکمل تیار ہیں۔ چھاتا بردار دستے کی قیادت جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل عادل رحمانی نے کی۔ تینوں مسلح افواج کی نمائندگی کرتے ہوئے 12 چھاتا برداروں نے 10,000 فیٹ کی بلندی سے چھلانگ لگا کر اپنی بے مثال جنگی مہارت اور جواں مردی کا شاندار مظاہرہ پیش کیا۔ میجر جنرل عادل رحمانی نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو قومی پرچم پیش کیا۔ وزیر اعظم نے چھاتا بردار ٹیم سے مصافحہ کیا اور ان کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ تیئیس مارچ کی پریڈ افواج پاکستان کی طرف سے قوم کو ایک باوقار پیغام ہے کہ ہم کل بھی ایک تھے، آج بھی ایک ہیں اور مستقبل میں بھی ایک رہیں گے۔ رانا شہزاد اسلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ وطن عزیز کی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے والے کسی گروہ کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یوم پاکستان پر عہد کرتے ہیں کہ ملک کی ترقی اور سلامتی کو سب سے مقدم رکھیں گے۔ یوم پاکستان پر افواج پاکستان کی پریڈ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انتخابی عمل کے بعد جمہوری اتحادی حکومت قائم ہو چکی ہے۔ سب کی ذمہ داری ہے کہ ملک درپیش مسائل سے نکالنے اور معاشی استحکام کے لیے یکسوئی سے کام کریں۔ تفصیل جانتے ہیں آغا مسعود خالد سے۔ یوم پاکستان پریڈ میں شرکت کے لیے صدر آصف علی زرداری پریزیڈنٹ باڈی گارڈ کے دستے کے ہمراہ صدارتی بگی میں سوار پریڈ گراؤنڈ پہنچے تو پاکستان کی مسلح افواج کے چاق و چوبند دستوں کی جانب سے انہیں صدر سلام پیش کیا گیا۔ صدر مملکت نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ پریڈ میں تینوں مسلح افواج کے دستے شامل تھے۔ بری فوج کے پنجاب، بلوچ، فرنٹیئر، سندھ اور آزاد کشمیر سمیت پاک بحریہ، پاک فضائیہ، پولیس، ٹرائی سروسز لیڈی آفیسرز اور دیگر دستوں نے پریڈ میں شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب میں صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان عالمی امن اور تمام ملکوں کے ساتھ دوستانہ تعلقات کا خواہاں ہے۔ We are a peace-loving country and responsible nuclear state. However, let me make it clear that we will not compromise on our sovereignty. Our nation and armed forces are always ready to respond to any aggression at all times. We will not tolerate any efforts by terrorists or any group to destabilize our country. صدر مملکت نے کہا کہ ہمارے خطے میں عدم استحکام کی بڑی وجہ بھارتی توسیع پسندانہ عزائم اور جموں و کشمیر پر بھارت کا غیر قانونی قبضہ ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ غزہ میں جاری اسرائیلی تشدد، فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے اور فوری جنگ بندی کے لیے بین الاقوامی برادری اپنا کردار ادا کرے۔ We condemn the brutalities, human rights violations carried out by the Indian government against innocent and unarmed Kashmiri people.
I want to remind the Kashmiris once again that the people of Pakistan will always stand by them in the just struggle against Trinity. सदर मुमलिकत ने कहा कि हमें कौमी इत्तफाक राय के साथ मुल्की मफाद और तरक्की के लिए दूररस फैसले करना होंगे। पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बना दी गई है। इस मंसूबे के तहत फॉरेन इन्वेस्टमेंट, एग्रीकल्चर, लाइफस्टॉक, मिनरल्स, माइनिंग, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और एनर्जी सेक्टर में तरक्की लाई जाएगी। एक खुशहाल और मुत्तहिद पाकिस्तान के लिए अपने अज़्म का अयादा करते हुए सदर मुमलिकत ने कहा कि मुझे यकीन है कि हम मुत्तहिद होकर रुकावटों को अबूर करेंगे और अपने प्यारे पाकिस्तान के लिए एक बेहतर और रोशन मुस्तकबिल की जानिब गामजन होंगे। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान के लिए गिरां कद खिदमात के एतराफ़ में सऊदी वज़ीर दिफ़ा शहज़ादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ को निशान पाकिस्तान दिया गया है। सदर मुमलिकत ने दोनों मुल्कों के दरमियान ताआवुन को बढ़ाने के अज़्म का अयादा करते हुए कहा है कि मुश्किल वक्त में हिमायत पर सऊदी अरब के मशकूर हैं। तफसील जानते हैं शाहरुख शफी से। पाकिस्तान के लिए अहम खिदमात अंजाम देने वाली शख्सियत शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और सऊदी वज़ीर दिफ़ा को सदर आसिफ अली ज़रदारी ने निशान पाकिस्तान का अवार्ड दिया। ऐवान सदर में होने वाली पुरवकार तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, वफाकी काबीना के अरकान, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और आला हुक्काम भी इस तकरीब में शरीक हुए। सऊदी वज़ीर दिफ़ा शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की क़यादत में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दिफ़ाई ताल्लुकात को नई जहत मिली है और दोनों मुल्कों के दरमियान दिफ़ाई शोबे में मुश्तरका मंसूबों का आगाज़ हुआ। सऊदी वज़ीर दिफ़ा ने सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात की और दो तरफ़ा अमूर पर बातचीत की। सदर मुमलिकत ने दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन बढ़ाने के आज़म का अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान सऊदी अरब के ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। मुश्किल वक्त में हमायत पर सऊदी अरब के मशकूर हैं। सदर मुमलिकत ने शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की क़यादत और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के वय्यन को भी सराहा। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी भी मुलाकात में मौजूद थे। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान की माशी सूरत हाल में बेहतरी के लिए सऊदी अरब ने कलीदी किरदार अदा किया है। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मुख्तलिफ शोबों में मुस्तहकम हो रहे हैं। भरपूर साथ देने पर सऊदी क़यादत के मशकूर हैं। उन्होंने ये बात इस्लामाबाद में सऊदी वज़ीर दिफ़ा शहज़ादा खालिद बिन सलमान से गुफ्तगू में कही। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई अमन और सलामती और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर भी मुलाकात में मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने यौम पाकिस्तान की परेड में शिरकत पर सऊदी वज़ीर दिफ़ा का शुक्रिया अदा करते हुए इन्हें सिविल अवार्ड निशान पाकिस्तान मिलने पर मुबारकबाद दी। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने खादिमुल हरमैनुल शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़, आले सऊद और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि सऊदी वली अहद के दौरे पाकिस्तान के मुंतज़िर हैं। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए खुसूसी सहूलत काउंसिल के किरदार को उजागर किया। उन्होंने कहा कि सरमायाकारों की सहूलत के लिए वन विंडो ऑपरेशन का क़याम अमल में लाया गया है। वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई और माशी ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। सऊदी वज़ीर दिफ़ा ने मोहम्मद शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद देते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के हालिया दौरा सऊदी अरब का जिक्र करते हुए वज़ीर दिफ़ा शहजादा खालिद बिन सलमान ने कहा कि दोनों मुल्कों के दिफाई ताल्लुकात के फ़रोग़ के हवाले से ये दौरा इंतहाई अहम था। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से सऊदी वज़ीर दिफ़ा शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने रावलपिंडी में मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के अमूर, दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ और दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया। आर्मी चीफ ने पाकिस्तान का दौरा करने पर सऊदी वज़ीर दिफ़ा का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान तारीख़ी और मजबूत बरादराना ताल्लुकात हैं। सऊदी अरब और पाकिस्तान हमेशा एक दूसरे के खैर ख्वाह रहे हैं। उन्होंने यौम पाकिस्तान परेड में बतौर मेहमान खुसूसी मदऊ करने पर शुक्रिया अदा किया। सऊदी वज़ीर दिफ़ा ने यौम पाकिस्तान की मरकज़ी तकरीब में मुसल्लह अफवाज की परेड का मुशाहिदा किया और अफवाज पाकिस्तान की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा।
سعودی وزیر دفاع پاکستان کے ایک روزہ دورے کے بعد وطن واپس روانہ ہو گئے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے انہیں نور خان ایئر بیس پر رخصت کیا۔ اس سے قبل سعودی وزیر دفاع کا نور خان ایئر بیس پہنچنے پر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے شہزادہ خالد بن سلمان بن عبدالعزیز کا استقبال کیا۔ معزز مہمان نے مسلح افواج کی شاندار مشترکہ پریڈ کا مشاہدہ بھی کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے مسلم لیگ نون بلوچستان کے رہنما جعفر خان مندوخیل نے ملاقات کی۔ اسلام آباد میں ہونے والی اس ملاقات میں پارٹی امور اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے یوم پاکستان پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ تحریک آزادی کے رہنماؤں کی انتھک جدوجہد سے جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کا خواب شرمندہ تعبیر ہوا۔ ہمارے آباء و اجداد نے پاکستان کے لیے بے مثال قربانیاں دیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستانی عوام نے 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات میں اپنے نمائندوں کو منتخب کیا۔ ہم وطن عزیز کو درپیش چیلنجز سے پوری طرح آگاہ ہیں۔ بحیثیت قوم ہم نے غیر معمولی حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہے اور وقت کی کسوٹی پر پورا اترنا ہے۔ محمد شہباز شریف نے قوم کو یقین دلایا کہ ہم مربوط پالیسی اصلاحات کے فریم ورک کے ساتھ پاکستان کو معاشی بحالی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ امید ہے کہ ان اقدامات سے معاشی استحکام آئے گا اور ہم مہنگائی پر قابو پا لیں گے۔ ایوان صدر اسلام آباد میں ہونے والی خصوصی تقریب میں صدر آصف علی زرداری نے مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات کو سول اعزازات دیے۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد مظہر عباس۔ تقریب میں صدر آصف علی زرداری کی جانب سے وطن عزیز کے لیے گراں قدر خدمات انجام دینے پر مختلف شخصیات کو نشان امتیاز، ہلال شجاعت، ہلال امتیاز، ہلال قائد اعظم، ستارہ پاکستان، ستارہ شجاعت، ستارہ امتیاز، ستارہ قائد اعظم، تمغہ شجاعت، تمغہ امتیاز اور صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔ ان شخصیات نے تعلیم، سائنس، انجینئرنگ، طب، ادب، صحافت، سماجی خدمات اور سیاست سمیت مختلف شعبوں میں نمایاں مقام حاصل کیا۔ خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے راجہ محمد ظفر الحق کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے سید قائم علی شاہ کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا۔ ادب شاعری کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب افتخار حسین عارف کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ پروفیسر انور مسعود عصر حاضر کے بہترین پاکستانی شعراء میں سے ایک ہے۔ فن شاعری کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے پروفیسر انور مسعود کو ہلال امتیاز عطا کیا ہے۔ صحافت کے شعبے میں آپ کی نمایاں خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب سہیل سرور وڑائچ کو صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی عطا کیا ہے۔ صحافت کے شعبے میں ان کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب وقار مقصود ستی کو تمغہ امتیاز کے اعزاز سے نوازا ہے۔ آپ کی غیر معمولی بہادری کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب طارق محمود کو ستارہ شجاعت کا اعزاز عطا کیا ہے۔ عوامی خدمت کے شعبے میں گراں قدر خدمات انجام دینے والوں کو بھی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ دیے جانے والے ایوارڈز میں 7 نشان امتیاز، 1 ہلال شجاعت، 32 ہلال امتیاز، 9 ہلال قائد اعظم، 20 ستارہ شجاعت، 15 ستارہ امتیاز، 4 تمغہ برائے حسن کارکردگی، 2 ستارہ قائد اعظم، 3 تمغہ شجاعت اور 18 تمغہ امتیاز شامل ہیں۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر مملکت نے پاکستان آرمی، نیوی اور ایئر فورس کے افسروں اور جوانوں کے لیے عسکری اعزازات کا اعلان کیا ہے۔ اسپیشل سروسز گروپ کے سپاہی اسرار محمد کو ستارہ بصالت دیا گیا ہے۔ مسلح افواج کے 135 افسران اور جوانوں کو تمغہ بصالت جبکہ 45 کو امتیازی اسناد عطا کی گئی ہیں۔
چیف آف آرمی سٹاف تعریفی اسناد 148 آفیسرز اور جوانوں جبکہ ہلال امتیاز ملٹری 23 افسران اور جوانوں کو عطا کیا گیا ہے۔ ستارہ امتیاز ملٹری 109 جبکہ 137 افسران اور جوانوں کو تمغہ امتیاز ملٹری عطا کیا گیا ہے۔ خبروں کا سلسلہ ابھی جاری ہے، یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ساتھ رہیے گا۔ سونا یوریا کے دانوں پر نیم کے تیل کی کوٹنگ سے نائٹروجن رہے فصل کو زیادہ دیر تک دستیاب۔ سونا یوریا نیم کوٹڈ۔ ہمیں پاکستان کو قائم رکھنے کے لیے ابھی اور قربانی کرنا ہوگی۔ خیال رکھنا، خیال رکھنا، خیال رکھنا۔ مشکلیں ضرور ہیں مگر اچھے دنوں کی امید بھی ہے۔ ان گنت کامیابیاں ہر شعبہ، ہر میدان، نئے جذبوں کی اٹھان ہمارے نوجوان۔ اجالوں کے سفر پہ ہوں گے رواں، رونقیں لوٹ کے آئیں گی یہاں۔ آؤ ہم قدم ایک عزم ہو کے چلیں پھر سے۔ آؤ مل کے خوشیاں بانٹیں، پاکستان کو نوازیں ترقی و خوشحالی سے۔ سونا زنک کا استعمال بڑھائے خوراک میں زنک کی مقدار۔ سونا زنک FFC کے اعتماد کے ساتھ۔ سن سکیے سن اس ماں کی کہانی، لال میرے کی جوانی، رب نے پاس بلایا، رب کے حکم پہ سر کو جھکایا۔ سن سکیے جان جگر دل جانی۔ میرا بچہ واپس نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹا عطا کیا تھا، لے لیا ہے، اس کی امانت۔ جو شہید ہیں ان کو مردہ مت کہو، یہ زندہ ہے۔ ان کو دیکھ کر مجھے نہیں سب کو جرأت ملی ہے، سب کو حوصلہ ملا ہے۔ قربانیاں دینے والے کبھی کم نہ ہوں گے لیکن دہشت گردوں پر زمین تنگ کر دی جائے گی۔ وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف اور پاک فوج کا عزم، دہشت گردی کے ناسور کا جڑ سے خاتمہ، دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کا مکمل صفایا۔ اب انہیں کہیں بھی پناہ نہیں ملے گی۔ ہم نے ملایا ہے وقت کی رفتار سے قدم، اس مٹی کی آبیاری کے لیے محنت کو بنایا ہے شعار اپنا، یہ ہے FFC کا عزم۔ جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ یوم پاکستان کی پریڈ میں پاک فضائیہ اور پاک بحریہ کے جدید لڑاکا طیاروں کی گھن گرج نے حاضرین کا لہو گرما دیا۔ پاک فضائیہ کی درخشندہ روایات کے مطابق ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر نے فلائی پاسٹ کی قیادت کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں عاصم رضوان۔ زدبانگ کے شاہینم اکارم بزمی چیست، سہراست کے دریاست، تہبال و پرماست۔ یوم پاکستان کی مرکزی تقریب مسلح افواج کی مشترکہ پریڈ کا ایک اہم حصہ پاک فضائیہ اور پاک بحریہ کے لڑاکا طیاروں کا فلائی پاسٹ ہے۔ فلائی پاسٹ میں پاکستان آرمی ایوی ایشن کے لڑاکا ہیلی کاپٹروں نے بھی حصہ لیا۔ پاک فضائیہ اور پاک بحریہ کے ہیلی کاپٹرز بھی فلائی پاسٹ کا حصہ تھے۔ پاک فضائیہ کے فلائی پاسٹ میں جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس J-10C لڑاکا طیاروں نے شرکت کی۔
इन लड़ाका तैयारों की बदौलत खित्ते में अदम तवाज़ुन का खात्मा हुआ और हरबी मैदान में पाकिस्तान की वाज़ेह बरतरी मुमकिन हुई। तारीकी में ऑपरेशन की सलाहियत के हामिल मेराज तैयारों ने 1000 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से उड़ते हुए फ्लाई पास्ट में शिरकत की। खैबर से मेहरान और गवादर से कश्मीर तक दिफा वतन का फरीजा इंजाम देने वाले मुकामी तौर पर तैयार करदा पाकिस्तान के फखर JF-17 थंडर तैयारों ने भी फ्लाई पास्ट में हिस्सा लिया। F-16 तैयारों ने भी फ्लाई पास्ट में शिरकत की। F-7 PG लड़ाका तैयारे भी पाक फिजाइया के फ्लाई पास्ट का हिस्सा थे। जदीद तरीन जासूसी निजाम से लैस एवाक्स तैयारे ने भी पाक फिजाइया के फ्लाई पास्ट में शिरकत की। जंगों में कुमक पहुंचाने और कुदरती आफात में दूर उफ्तादा इलाकों में इमदादी सामान की तरसील मुमकिन बनाने में अहम तरीन किरदार अदा करने वाले C-130 तैयारे भी फ्लाई पास्ट का हिस्सा थे। पाक बहरिया के फ्लाई पास्ट में P-3C ओरियन तैयारे ने हिस्सा लिया, जो कि दुश्मन की आबदोजों और बहरी जहाजों को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। मेरी टाइम पेट्रोलिंग ATRs ने भी फ्लाई पास्ट में हिस्सा लिया। ये तैयारे बहरी सरहदों की निगहबानी और दुश्मन की आबदोजों को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। फिजाओं में हैबत की जलगार आर्मी एविएशन के कोबरा अटैक हेलीकॉप्टर्स ने भी फ्लाई पास्ट में हिस्सा लिया। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए किए जाने वाले ऑपरेशंस ज़र्ब-ए-अज़्ब और राह रास्त में इन हेलीकॉप्टर्स ने कलीदी किरदार अदा किया। दिन और रात में फौजी दस्तों की नकलो हरकत के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले बेल हेलीकॉप्टरों ने भी फ्लाई पास्ट में हिस्सा लिया। दुश्मन की आबदोजों का पता लगाने और उन्हें तबाह करने की सलाहियत के हामिल पाक नेवी के ज़ूलो हेलीकॉप्टर्स और पाक फिजाइया के अगस्टा हेलीकॉप्टर्स ने भी फ्लाई पास्ट में शिरकत की। पाक फिजाइया के फ्लाई पास्ट में शेर दिल टीम ने फिजाई करतब दिखाकर हाजरीन से दाद समेटी। लेडीज एंड जेंटलमैन, द शाहीन ब्रेक। फिजाओं में हैबत की यलगार हम। Shadows, stand by for bombers. Bombers. Now. Ladies and gentlemen, the bombers. खुशबू है मेरे खून में काफूर की मानंद, बिखरूंगा फिजाओं में मैं एक नूर की मानंद। पाकिस्तान के फखर और दिफा वतन के इस्तारे JF-17 थंडर तैयारे और F-16 तैयारों ने भी एरोबेटिक्स और मैन्यूवरिंग का शानदार मुजाहरा किया। आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। यौम पाकिस्तान की मरकजी तकरीब में चारों सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की सकाफत को खूबसूरत अंदाज में पेश किया गया। मज़ीद तफसील से आगाह कर रहे हैं फाहद जावेद। शक्करपरियां ग्राउंड इस्लामाबाद में यौम पाकिस्तान की मरकजी तकरीब में पाकिस्तान की शहरा कश्मीर के फ्लोट पर पूरे कश्मीर की नुमाइंदगी की गई। आज़ाद कश्मीर के फ्लोट पर वादी लीपा के पहाड़ और मकबूजा जम्मू व कश्मीर में बहादुर कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी की तहरीक को नुमाया अंदाज में पेश किया गया। फ्लोट को मुमताज़ हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी और जद्दोजहद आज़ादी के शहीद बुरहानुद्दीन वानी जैसे हुर्रियत पसंदों की तस्वीरों से खराज तहसीम पेश किया गया। मेहरगढ़ की सरजमीन बलोचिस्तान के सकाफती फ्लोट पर यूनिवर्सिटी ऑफ बलोचिस्तान पंजगूर में खजूरों की पैदावार और बलोचिस्तान की रिवायती सकाफत की नुमाइंदगी की गई। खूबसूरत मनाजिर से भरपूर सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान के फ्लोट पर कुराकोरम, हमालिया, हिंदूकश समेत केटू और राका पोशी के पहाड़ों को नुमाया अंदाज में पेश किया गया। यूनिवर्सिटी ऑफ कराकोरम और इलाके में सेब और दीगर मेवाजात की पैदावार को दिखाया गया। मेहमानों की सरजमीन खैबर पख्तूनख्वा के फ्लोट पर चतराल के बुलंद तरीन पहाड़, सवात मोटरवे, बाबे खैबर और खैबर पख्तूनख्वा के रिवायती रक्स समेत कलाश कबीले की कदीम तहजीब की खूबसूरत अंदाज में अक्कासी की गई। पांचों दरियाओं की सरजमीन पंजाब के फ्लोट पर शाही किला लाहौर, वाघा बॉर्डर पर बाबे आज़ादी समेत पंजाब की रिवायत और मजहबी रवादारी को नुमाया अंदाज पर दिखाया गया। वादी मेहरान की तहजीब सूबा सिंध के फ्लोट पर सूफी बुजुर्ग लाल शहबाज कलंदर थर्मल पावर प्लांट समेत सिंध की खूबसूरत सकाफत को खूबसूरत अंदाज में पेश किया गया। कौमी हीरोज को खिराज तहसीम पेश करने के लिए तकरीब में इन हीरों का तारुफ कौम के सामने लाया गया, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के नौजवान नजीब उल्ला मेमन शामिल हैं, जिन्होंने पसमानदा इलाके में बच्चों की तालीम और 2 मुफ्त लाइब्रेरियों का क्याम अमल में लाए। आज़ाद कश्मीर की पहली कमर्शियल पायलट सैयदा मरियम मीर ने अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। दर्रा खैबर से ताल्लुक रखने वाली जिस्मानी माजूर खातून अफशा आफरीदी ने 500 से ज्यादा माजूर खवातीन को फनी तरबियत फराहम करने की कोशिशों को सराहा गया। तकरीब के इख्तिताम पर बच्चों के मिली नगमे ने हाजरीन के दिल मोह लिए। बाकी रहेंगे मिट ना सकेंगे लाख भी चाहे कोई, जिद्दी बड़े हैं हम जो खड़े हैं खड़े ही रहेंगे यूं ही। पूछे जो नाम कोई तुम पाकिस्तान बताना।
اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر عطاءاللہ تارڑ نے کہا ہے کہ یوم پاکستان پر ہمیں عہد کرنا ہوگا کہ سب مل کر وطن عزیز کو مضبوط، ترقی یافتہ اور خوشحال ملک بنائیں گے۔ اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ پاکستان ایک نعمت ہے جسے ہم نے بڑی مشکل سے حاصل کیا ہے۔ اسے مثالی ملک بنانے کے لیے اپنی تمام توانائیاں بروئے کار لانا ہوں گی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ معاشی سفارتکاری پر توجہ مرکوز ہے، ملک کی ترقی اور سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے تمام توانائیاں بروئے کار لائیں گے۔ لندن میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ برسلز میں جوہری توانائی سربراہ اجلاس میں عالمی رہنماؤں سے مفید ملاقاتیں ہوئیں۔ تفصیل رضوان عارف سے۔ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ اب دنیا نیوکلیئر اور ہائیڈرو انرجی کی طرف جائے۔ برسلز میں جوہری توانائی کے حوالے سے ہونے والے اجلاس میں اہم نکتہ اٹھایا جس کی عالمی رہنماؤں نے بھی تائید کی۔ انہوں نے کہا کہ جوہری توانائی کے محفوظ استعمال سے متعلق اپنے تجربات دنیا کے ساتھ شیئر کرنے کو تیار ہیں۔ پاکستان کی ویژن تھی نیوکلیئر انرجی کے حوالے سے، وہ اس وقت اور اگلے ڈیکڈز میں دو تین دہائیوں میں بہت ہی اس کے اوپر سرویلنس اور فوکس رہا دنیا کا، لیکن آج کلائمیٹ چینج کی وجہ سے وقت آ گیا ہے کہ اب ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ ہائیڈرو اور نیوکلیئر انرجی آر دی سیفسٹ جو ہے وہ سورس آف انرجی ہیں، اینڈ دے آر دا بیسٹ فار میٹیگیٹنگ کلائمیٹ چینج کی پرابلمز۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ ترک وزیر خارجہ سمیت عالمی رہنماؤں سے برسلز میں ملاقات ہوئی۔ ترکیہ کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون پر بھی بات چیت ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ چین اور ترکیہ نے ہر مشکل میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے۔ برسلز میں ہم نے سائیڈ لائنز پہ 5 بائی لیٹرل میٹنگ کی الحمدللہ۔ آذربائیجان کے فورن منسٹر صاحب سے میٹنگ ہوئی، ترکی کے وزیر خارجہ صاحب سے تھی۔ ترکی ہمارا دیرینہ دوست ہے۔ تیسری بائی لیٹرل تھی وہ ڈائریکٹر جنرل IAEA کے ساتھ تھی۔ چوتھی میٹنگ جو میری بائی لیٹرل ہوئی وہ UAE کے منسٹر آف انرجی صاحب کے ساتھ ہوئی۔ 5ویں میٹنگ جو تھی وہ بڑی سبسٹینٹیو تھی، اور وہ میری بائی لیٹرل میٹنگ اپنی ٹیم کے ساتھ چائنا کے نائب وزیر اعظم صاحب کے ساتھ تھی۔ ہم نے بڑی تفصیل کے ساتھ مختلف جو ہمارے فیوچر روڈ میپس ہیں اور اپنے جو اکنامک ڈائیلاگس جو ہوئے ہیں اس کو پارٹنرشپ میں کنورٹ کرنے کے لیے، اور اپنی ٹریڈ والیوم جو کہ ہماری پری کمیٹڈ ہے پچھلی گورنمنٹ میں بھی اس کی اناؤنسمنٹ ہے، ان ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے لیے بھرپور تعاون کا انہوں نے مجھے عندیہ دیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کو مشکل معاشی حالات سے نکالنے کے لیے روڈ میپ تیار ہے، بہت جلد عوام کو مہنگائی سے ریلیف دیں گے۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ یوم پاکستان کے موقع پر مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری دی اور علیحدہ وطن کے حصول کے لیے بے مثال جدوجہد پر خراج عقیدت پیش کیا۔ تفصیل جانتے ہیں ضمیر عباس سے۔ یوم پاکستان کے موقع پر سندھ کے گورنر کامران خان ٹسوری اور سندھ کے سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے صوبائی کابینہ کے اراکین کے ہمراہ بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری دی۔ انہوں نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کرتے ہوئے سندھ کے گورنر سمیت سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے بر صغیر کے مسلمانوں کے لیے علیحدہ اسلامی ریاست کے حصول کی کامیاب جدوجہد کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ بعد میں میڈیا کے نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے گورنر سندھ نے کہا کہ ملک کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے متحد ہو کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے ہمارے یہاں معاشی بحران چل رہا ہے اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ کچھ اندرونی معاملات ہیں اور کچھ بیرونی سازشیں ہیں، لیکن ہم نے ہر سازش کا مقابلہ ایک قوم بن کر اور اپنے آپ کو سچا پاکستانی ثابت کر کر اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ جو خواب قائد اعظم محمد علی جناح نے اس پاکستان کے لیے دیکھا تھا، جو خواب انہوں نے پاکستان کی ترقی کے لیے دیکھا تھا، اس میں ہم سب مل بیٹھ کر تمام اختلافات کو بھلا کر، تمام اپنے سیاسی اختلافات کو بھلا کر، اپنی انا کو پیچھے چھوڑ کر، اور اس ملک کے لیے، اس ملک کی عوام کے لیے ہم سب ایک ہو جائیں۔ بحری امور کے وفاقی وزیر کیسر احمد شیخ نے قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری دی۔ انہوں نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ بعد میں انہوں نے مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کیے۔ تینوں مسلح افواج کے نمائندوں نے بھی مزار قائد پر حاضری دی۔ تینوں نمائندوں نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ بعد میں مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کرتے ہوئے
तीनों मुसल्लह अफवाज के नुमाइंदों ने मुल्क की सालमियत और दिफा के लिए हर कुर्बानी देने के अज़म का इआदा किया। डीजी रेंजर्स सिंध मेजर जनरल अजहर वकास ने मज़ार कायद पर हाजिरी दी। उन्होंने मज़ार पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कराची के अवाम की नुमाइंदगी करते हुए योम पाकिस्तान के मौके पर मज़ार कायद पर हाजिरी दी। उन्होंने मज़ार पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। कायद आज़म के अहले खाना ने योम पाकिस्तान के मौके पर मज़ार कायद पर हाजिरी दी। उन्होंने मज़ार पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। ज़मीर अब्बास नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। लाहौर में मज़ार इक़बाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। सूबाई दारुल-हुकूमत में यौम पाकिस्तान की तफसील जानते हैं वकास भट्टी से। योम पाकिस्तान के मौके पर सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में दिन का आगाज 21 तोपों की सलामी से हुआ। पाक फौज के 454 दस्ते ने 21 तोपों की सलामी दी। इस मौके पर फजा नारे तकबीर की सदाओं से गूंज उठी। लाहौर में नमाज फजर के बाद मसाजिद में मुल्की सलामती, तरक्की, खुशहाली और शोखदा के दर्जात की बुलंदी के लिए खसूसी दुआएं भी की गईं। योम पाकिस्तान के सिलसिले में लाहौर में मज़ार इकबाल पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब भी हुई। पाक फजाइया के 454 दस्ते ने मज़ार पर गार्ड्स के फराए संभाले और सलामी दी। तकरीब के मेहमान खसूसी एयर वाइस मार्शल तारिक महमूद हाजी ने मज़ार पे फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी की। मेहमान खसूसी ने मुफक्किर पाकिस्तान के मज़ार को सलामी भी दी। इस मौके पर एयर वाइस मार्शल तारिक महमूद हाजी ने मेहमानों की किताब में तासरात कलम बंद किए और अजीम फलसफी शायर को खराज अकीदत पेश किया। पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज ने योम पाकिस्तान पर अपने खसूसी पैगाम में कहा कि ये दिन तहरीक आज़ादी के रहनुमाओं और कारकुनों को खराज अकीदत पेश करने का दिन है। शहर इकबाल में योम पाकिस्तान के मौके पर मरकजी तकरीब DC कॉम्प्लेक्स में मुनक्किद हुई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद सुल्करनैन ने परचम कुशाई की। सिविल डिफेंस और रेस्क्यू 1122 के 454 दस्तों ने कौमी परचम को सलामी पेश की। डिप्टी कमिश्नर कम्प्लेक्स फैसलाबाद में योम पाकिस्तान की तकरीब में उस्तादजा, तुलबा और मुलाजमीन ने शिरकत की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर शेख ने परचम कुशाई की और पुलिस के 454 दस्ते ने सलामी पेश की। गुजरात में योम पाकिस्तान की तकरीब में मुकामी इंतजामिया और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। चिन्योड़, गुजरांवाला, उकाड़ा, पाकपतन और पंजाब के दीगर इजला में भी अवाम ने अपने मुनफरद अंदाज में वतन से मोहब्बत का इजहार किया। वकास भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। जिक्र करेंगे मकबूजा जम्मू व कश्मीर का, जहां कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने यौम पाकिस्तान के मौके पर खिताब के दौरान कश्मीरियों की हिमायत करने और तनाज़ा कश्मीर के असरात को उजागर करने पर पाकिस्तान के सदर आसिफ अली जरदारी का शुक्रिया अदा किया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान एडवोकेट अब्दुल रशीद मनहास से श्रीनगर में जारी एक बयान में सदर पाकिस्तान के बयान की तारीफ करते हुए कहा कि कश्मीर के नस्बुल की हिमायत करने पर कश्मीरी आवाम पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं। उन्होंने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के लोगों को पुख्ता यकीन है कि हालात जैसे भी हों पाकिस्तान इन्हें कभी तनहा नहीं छोड़ेगा। श्रीनगर, बांडीपुरा, डोडा और मकबूजा जम्मू कश्मीर के दीगर इलाकों में एक बार फिर पोस्टर चस्पा किए गए, जिनमें आज यौम पाकिस्तान के मौके पर पाकिस्तानी आवाम और हुकूमत के साथ इजहार यकजहती और मुबारकबाद के पैगामात दर्ज थे। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के आज़ाद जम्मू कश्मीर शाह के कन्वीनर महमूद अहमद सागर, मोहम्मद फारूक रहमानी और गुलाम मोहम्मद सफ़ी समेत दीगर रहनुमाओं ने एक मुश्तरका बयान में पाकिस्तान के आवाम और हुकूमत को मुबारकबाद देते हुए कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी जद्दोजहद तहरीक पाकिस्तान का तसल्सल है। दूसरी जानिब मकबूजा जम्मू कश्मीर की हाई कोर्ट ने काले कानून पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत 4 बेगुनाह कश्मीरियों की नजरबंदी को कलअदम करार देते हुए इनकी फौरी रिहाई का हुक्म दिया है। गजा में इस्राइली दहशतगर्दी जारी है। सेहूनी फौज रिहायशी इलाकों पर शदीद बमबारी कर रही है। रफा और दीर बलाह में बेघर फलस्तीनियों के खैमों पर हमले बदस्तूर जारी हैं, जिसमें बच्चों और खवातीन समेत मुतादिद फलस्तीनी शहीद हो गए। फलस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक सेहूनी हमलों में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मजीद 72 फलस्तीनी शहीद और 114 जख्मी हो गए। 7 अक्टूबर से जारी हमलों में अब तक 32,142 अफराद शहीद और 74,412 जख्मी हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने रफाह बॉर्डर क्रॉसिंग का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि वक्त आ गया है कि इसराइल गजा में शहरियों के लिए इंसानी इमदाद की बिला रोक टोक रसाई को यकीनी बनाए। भारत, बांग्लादेश, मुत्तहिदा अरब अमारात समेत मुख्तलिफ मुल्कों में यौम पाकिस्तान की पुरवकार तकरीबात का इनेकाद किया गया। तफसील बता रहे हैं समीउल्लाह। भारत के दारुल हुकूमत नई दिल्ली में यौम पाकिस्तान जज्बा हुब्बुल वतनी से मनाया गया। नाज़िमुल उमूर पाकिस्तान हाई कमीशन सैयद अहमद बड़ाइच ने चांसलरी लॉन में कौमी परचम बुलंद किया। उन्होंने कायद आज़म की वलवला अंगेज़ क़यादत को खराज अकीदत पेश करते हुए इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान की आज़ादी की जद्दोजहद बरसगीर के लाखों लोगों की कुर्बानियों से मुमकिन हुई। बांग्लादेश में यौम पाकिस्तान के मौके पर तकरीब हुई।
दारुल हुकूमत ढाका में पाकिस्तानी सफारत खाने में मुनक्कदा तकरीब में सफीर सैयद अहमद मारूफ ने कौमी तराने की धुन के साथ परचम कुशाई की। यौम पाकिस्तान के मौके पर वाशिंगटन में मुनक्कदा तकरीब से खिताब में अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर मसूद खान ने कहा कि आज हम बहसीयत कौम इस ख्वाब के मुहाफिज हैं। सियासी हम आहंगी और इक्तसादी तरक्की के लिए हमारी कोशिशें जारी हैं। तकरीब में गैर मुल्की सफीर, अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी और लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में यौम पाकिस्तान के मौके पर तकरीब परचम कुशाई हुई। बरतानिया में पाकिस्तान के हाई कमीशन डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने पाकिस्तान का परचम फिजा में बुलंद किया। मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तानी सफारत खाने में यौम पाकिस्तान की मुनासबत से तकरीब हुई। तकरीब में पाकिस्तानी कम्युनिटी के अफराद बशमूल खवातीन और बच्चों के साथ साथ सफारत खाने के हुकाम ने शिरकत की। पाकिस्तानी सफीर फैसल नियाज तरमजई की जानिब से परचम कुशाई की गई। कौंसलेट जनरल जद्दा में होने वाली परचम कुशाई की तकरीब में कौंसलेट के अमले, सहाफ़ियों और कम्युनिटी के अफराद ने शिरकत की। जद्दा में पाकिस्तान के कौंसल जनरल खालिद मजीद ने कहा कि ये दिन बरसगीर के मुसलमानों के लिए अलहदा वतन के हसूल के लिए दी गई कुर्बानियों की याद दिलाता है। यौम पाकिस्तान की मुनासबत से पाकिस्तानी हाई कमीशन सिंगापुर में परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में हाई कमीशन के अमले और पाकिस्तानी कम्युनिटी के अफराद ने शिरकत की। हाई कमिश्नर रुखसाना अफजाल ने कौमी तराने की धुन पर परचम कुशाई की। चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में पाकिस्तानी सफारत खाने में परचम कुशाई की गई। तकरीब में पाकिस्तानी सफारत खाने के हुकाम और चीन में मुकीम पाकिस्तानियों ने शिरकत की। तकरीब में सफीर खलील हाशमी ने कौमी झंडा लहराया। खलील हाशमी ने यौम पाकिस्तान मुल्क और कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए एक नए अज़्म के साथ मनाने के अज़्म का इयादा किया। यौम पाकिस्तान ऑस्ट्रिया के दारुल हुकूमत वियना में पाकिस्तान के सफीर आफ्ताब अहमद खोकर की सरबराही में मनाया गया। तकरीब में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान कश्मीरियों के हक के खुद इरादियत की जदोजहद में इनके सियासी, इखलाकी और सफारती हमायत जारी रखेगा। पाकिस्तान कौंसलेट ऑफ बार्सिलोना में भी यौम पाकिस्तान की पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान मुराद अली वजीर ने कहा कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाह के बताए गए असूलों, इत्तेहाद, ईमान और तंजीम पर अमल करने की ज़रूरत है। रूस में पाकिस्तान के सफारत खाने में यौम पाकिस्तान के हवाले से तकरीब का एहतमाम हुआ। तकरीब से खिताब में मॉस्को में पाकिस्तानी सफ़ीर मोहम्मद खालिद जमाली ने कहा कि पाकिस्तान और रूस के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात बाहमी एतमाद और मुश्तरका ताउन पर कायम हैं। जनूबी अफ्रीका के शहर प्रेटोरिया में पाकिस्तान का कौमी दिन रवायती जोश और जज्बे के साथ मनाया गया। तकरीबात का आगाज कौमी तराने के साथ परचम कुशाई से हुआ। फ्रांस में पाकिस्तानी सफारत खाने में यौम पाकिस्तान की मुनासबत से परचम कुशाई की तकरीब का एहतमाम किया गया। पेरिस में होने वाली तकरीब में सफारत खाने के हुकाम के साथ साथ फ्रांस में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी ने भी शिरकत की। जर्मनी के दारुल हुकूमत बर्लिन में पाकिस्तानी सफारत खाने और पाकिस्तानी कौंसल खाने फ्रैंकफर्ट में यौम पाकिस्तान के हवाले से परचम कुशाई तकरीब का इनेकाद किया गया। जर्मनी में तैनात पाकिस्तान के सफीर सकलैन सैयदा ने कौमी तराने की धुन पर परचम कुशाई की। बरतानिया के शहर ग्रेटर मानचेस्टर में भी यौम पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तानी कौंसल खाने में परचम कुशाई हुई। मानचेस्टर में तैनात कौंसल जनरल तारिक वजीर ने कौमी तराने की धुन पर परचम कुशाई की। समीउल्लाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मौसम की खबरों में खुश आमदीद। नाजरीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में जुज़वी अब्र आलूद रहेगा। तहम खैबर पख्तूनख्वा, वस्ती और जनूबी पंजाब, शिमाली बलूचिस्तान, खित्ता पठवार, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ हल्की बारिश का